अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है सबका। स्वीट फैमिली, हैप्पी फैमिली का। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक हूँ, अल्लाह का बड़ा करम है जी। तो बस जी इसी तरह दिन गुजरते जा रहे हैं। तो अभी मैंने थोड़ी देर पहले नमाज़ पढ़ी है। तो बस थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं है, समझ नहीं आता, सारे मसूड़े जो मेरे हैं ना, वो पता नहीं क्यों ऐसे जैसे इन्फेक्शन हो जाता है, खाना नहीं खाया जाता। तो बस ऐसा ही है। जब आपका पित्ता निकल जाता है ना, तो फिर उसके बाद ना आप ऐसे ही, वो कहते हैं पंजाबी, ढिले मट्ठे रहने हैं। तो ढिले मट्ठे ही हुए हैं। तो खाना खाती हूँ तो इधर इधर दर्द होती है, पेन होती है, इधर खाती हूँ तो इधर पेन होती है। अभी मैंने एक जेल सी लाई थी मेडिकल स्टोर से, तो वो उसने कहा कि ये लगाएं, ये बहुत अच्छी है। तो मेडिसन भी क्या लेनी है, इतनी महंगी मेडिसन है। उसने मुझे वो जेल दी है 380 की। अभी आपको मैं दिखाती हूँ, वो मैंने रखी हुई है वॉशरूम में ही। मैं जब जाती हूँ ब्रश करती हूँ ना, तो फिर मैं उधर ही लगा लेती हूँ। वज़ू करना होता है तो मैं फिर उधर ही लगा लेती हूँ। ये मैं वॉशरूम में आ गई हूँ। तो ये देखें, ये वाली जेल है। तो उसने मुझे दी है 380 की। अब क्या इंसान, ये देखें कितनी सी है ये जेल, छोटी सी है। तो उन्होंने मुझे 380 की दी है, कहते ये लगाएं उससे फ़र्क पड़ जाएगा। आज मुझे 3-4 दिन हो रहे हैं, खाना नहीं खाया जा रहा। फिर वो जनाब होम्योपैथिक डॉक्टर थे, उन्होंने मुझे, भूख नहीं लगती थी, उन्होंने मुझे कहा है कि ये आप शरबत कबूर पिएं, ये देखें, ये आप पिया करें। तो ये अभी मैंने मिक्स किया, तो ये मैं ना, इसकी रंगत देखें बड़ी अजीब सी है। तो शरबत कबूर, इसकी भी मैं बोतल दिखाती हूँ। वो कहते हैं कि आप इसको पिएं, आपको भूख भी लगेगी और आपका मैदा भी सही रहेगा, और मैदा ऐसे जैसे शीशे की तरह हो जाएगा। मेरी ये जब खाना खाती हूँ ना, तो मेरी ये सारी ना जलन होती है गले की नाली में, खाने वाली नाली में। तो अब मैं आपको वो भी दिखाती हूँ। शरबत कबूर मैंने फ्रिज में रखा हुआ है। एक बोतल तो मैं पी गई हूँ, ये भी बहुत महंगी है। ये देखें, ये है, ये मुझे दी है उसने। तो ये भी ख़त्म होने वाली है तकरीबन तकरीबन। तो कहते हैं 3 बोतलें पीनी है, लेकिन ये जब मैं पी लेती हूँ तो भूख लगती है, ना पीऊँ। ये दिन में 3 टाइम पीनी है इसको, तो ना पीऊँ। तो ये अभी मैंने नमाज़ पढ़ी है, तो अभी मैंने ये देखें घोल के रखे हैं 3 चम्मच। तो बस इसी तरह बड़ा अजीब सा बकबका सा जायका, ये भी ख़त्म होने वाली है देखें। तो क्या करे बंदा, समझ नहीं आती। मैं बड़ी टेंशन में हो जाती हूँ, कभी कुछ कभी कुछ। ज़िंदगी ज़ाहिर है, जब बुढ़ापे की तरफ बंदा जाता है, उसकी उम्र ज़्यादा होती है, तो फिर उतराव चढ़ाव आता है। तो यही सिलसिला है जी। तो अंदर रह रह के भी दिल तंग पड़ जाता है। तो जाऊँ तो कहाँ जाऊँ, कहाँ जाऊँ, कहाँ नहीं जाऊँ। फिर मैं अल्लाह ताला से कहती हूँ, अल्लाह जी मुझे आप उम्रे पे बुला लें, तो मैं आपके घर आऊँ, बड़ी बातें करूँ आपका, आपका घर पकड़ के, अल्लाह का घर पकड़ के मैं बड़ी दिल की बातें करूँ आपसे। तो इसमें भी कोई शक नहीं है, जब आप कोई भी बात करते हैं तो अल्लाह ताला तो शारक के करीब होते हैं, वो हर बात को सुनते हैं। इंसान जो भी सोच रहा था, अल्लाह ताला उसको मैं सदके जाऊँ, रहीम और रहमान है। आपको अल्लाह ताला को सब सब पता होता है। तो बस तंग पड़ जाती हूँ। अभी थोड़ी देर बाद पहले निदा का फ़ोन आया कि बाजी क्या हाल है। उसकी अम्मी की भी तबीयत कल ठीक नहीं थी, मैं उधर गई हुई थी। तो उसको वॉमिटिंग और मोशन लगे हुए थे बहुत ज़्यादा। तो वो भी कह रही थी, देखें बाजी मेरे मियाँ बाहर है तो मैं अपने अम्मी अम्मी के साथ रहती हूँ। कल ये वो भी कहती बाजी काश मेरे पास इतने पैसे आए, मैं अपनी अम्मी को नए कपड़े बना के दूँ, नए बर्तन लेके दूँ। तो बस कहीं आके बंदा, वो पैसे से खुशियाँ भी हैं तो पैसे से खुशियाँ नहीं। बाज़ लोगों के पास पैसा है, लेकिन वो ये है जी, वो कोई मतलब पैसा होने के बावजूद भी वो अपनी पसंद की कोई चीज़ नहीं खा सकते, डॉक्टर ने मना किया होता है। और जिनके पास पैसा नहीं है, वो पसंद की चीज़ खाना चाहते हैं, लेकिन मजबूरी, हाय मजबूरी मार गई पैसा ही, पैसा हो गया दूरी, हाय ये मजबूरी। बस जी क्या करे बंदा, कहाँ जाए तो क्या ना करे। इंसान तो वैसे ही नाशुक्रा होता है। तो अल्लाह ताला सबको नवाजे जिन जिन के पास नहीं है। तो कल निदा ने भी कहा है बाजी मुझे अपनी अम्मी के ऊपर बड़ा तरस आता है। मैंने कहा हाँ, माएँ होती हैं ऐसी हैं। तो कहती है अम्मी मेरी, मैं अपनी अम्मी की हर ख्वाहिश पूरी करूँ। तो ऐसे ही मेरा भी हाल था जब हमारे अब्बू बचपन में फ़ौत हो गए। तो यकीन करें कि मेरी ख्वाहिश होती थी कि मैं अपनी अम्मी का कभी वॉलेट खाली ना होने दूँ।
میری امی کبھی پیسے کو نہ ترسے. ہم چھوٹے چھوٹے تھے, ہمارے والد صاحب کی جب ڈیتھ ہو گئی, ہماری امی نے ہمیں ماں کا بھی پیار دیا, باپ کا بھی پیار دیا. میں کہتی ہوں سلام اس ماں کو. اور ایسی ہزاروں مائیں ہیں جو اپنے مطلب بیوہ ہونے کے باوجود شادی نہیں کراتی اور بچوں پہ زندگی لٹا دیتی ہیں اور بچوں کی خوشیاں چاہتی ہیں. تو ہم لوگ جب بڑے ہوتے ہیں تو ہم کہتے ہیں ماں کو کہ آپ نے کیا کیا ہمارے لیے. تو یہ خدا را مت کریں, مت کہا کریں. مجھے اپنا قصہ یاد آتا ہے, جب میں امی سے لڑتی ہوتی تھی نا تو امی کی میری لڑائی ہوتی تھی, دوستی بھی بہت تھی. تو وہ میری بس کسی بات سے جھگڑا ہو جانا تو امی نے نا تکیہ رکھنا اپنی گود میں, اس کے اوپر ہاتھ زور زور سے مارتی ہوتی تھی. تو کہتی تھی تو مجھے تنگ کرتی ہے, تو مجھے لڑتی ہے. تو یہ وہ جب بوڑھا ہو جاتا ہے نا بندہ, تو وہ اس کی عادتیں جو ہوتی ہیں نا وہ چھوٹے بچپن میں چلا جاتا ہے, بچپن کی عادتیں ہو جاتی ہیں. تو میں یقین کریں اپنی ماں کو کھو کے نا, تو یقین کرے کہ آج میں کہتی ہوں کہ مائیں کتنی اچھی تھی, صحیح کہتی تھی. ہم لوگ جب ان کو کھو دیتے ہیں نا تو ان کے کھونے کے بعد ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ان کی قیمت کیا تھی, ماں باپ کی کیا نہیں تھی. تو خدارہ جن کے ماں باپ زندہ ہیں ان کا خیال کریں, ان کی حفاظت کریں. وہ ڈائمنڈ ہے, ڈائمنڈ ہے. یہ جب ماں باپ دنیا سے چلے جاتے ہیں تو واپس تو انہوں نے آنا نہیں ہے, کسی نے بھی نہیں آنا جنہوں نے جانا ہے. تو میں یقین کریں اب پریشان ہوں, کتنے دن سے میں نے اپنی والدہ کی قبر پہ بھی نہیں گئی. میں وہاں جاتی ہوں تو سرانے بیٹھ کے تو اپنی امی کی پہلے قبر دھلواتی ہوں, تو پھر بیٹھ کے باتیں کرتی ہوں. تو میں کہتی ہوں ایک دن تم میری شکل نہیں دیکھتی تھی تو کہتی تھی کہ کدھر چلی گئی ہے. تو میرے سے میں امی کو ایک دن میں نے زیارت نہ کرنی, وہ میری شکل نہیں دیکھتی تھی تو 3 دن وہ موڈ آف رکھتی تھی, مجھ سے رابطہ نہیں رکھتی تھی. تو میں کہتی تھی امی گھر کے بھی کام ہوتے ہیں تو وہ نہ بلاتی. تو میں کہا اب آپ قبر میں اتر گئی ہیں, اب آپ نے سالوں کی جدائی ڈال دی ہے, اب میں گلا کروں کہ آپ مجھے نظر نہیں آتی. تو یقین کرے میری امی جب مجھ سے ناراض ہوتی تھی نا تو 2 دن میرے سے بات نہیں کرتی تھی. میں نہیں بولتی تو مجھے ملنے نہیں آتی, یہ ہے. بس یہ ایک بیٹی ہونے کے باوجود مظاہرہ کیا اہمیت ہوتی ہے ماں کے دل میں, ایک بیٹی جس کی ہو. میں تو اکیلی تھی تو بس اسی طرح یادیں رہ جاتی ہیں. انسان دنیا میں چلے جاتے ہیں, اپنے پیاروں کی قدر کریں, ان کی حفاظت کریں, ماں باپ کی حفاظت کریں. یہ گولڈ ڈائمنڈ ہے, ڈائمنڈ. اور ان کی بات کا کہا بھی نہ, برا بھی نہ منائیں. بس جی یہ تو ہو گیا سر. تو بس میرے لیے دعا کریں. تو کبھی میرے منہ میں چھالے ہو جاتے ہیں, کبھی سمجھ سے باہر ہے. تو ندا کہہ رہی تھی باجی آپ گرم چیز تو میں کوئی کھاتی نہیں, دوسرا میں باہر سے کھاتی نہیں. گھر میں بھی جو دال روٹی پکا لی وہی کھا لیتی ہوں, اور اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں. اور ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. تو یہ میرا شربت پڑا ہوا ہے, یہ ڈاکٹر نے مجھے کہا کہ کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے آپ نے اس کو پینا ہے 3 ٹائم. تو اب فرق تو پڑا ہے, اس سے مجھے بھوک لگنی شروع ہو گئی. اب بھوک لگنی شروع ہوئی ہے تو منہ میں چھالے سے ہو گیا, کرے تو بندہ کیا کرے. اور آپ سنائیں کیسا گزرا آپ کا سنڈے, کیسے آپ لوگوں نے انجوائے کیا بچوں کے ساتھ. میں کہتی جن کی فیملی ہیں وہ خوش قسمت ہے. یقین کریں میں ترستی ہوں, میں رونق کو ترستی ہوں, فیملی کو ترستی ہوں. تو اللہ بھلا کرے ندا کا جب بھی میں ڈسائڈ ہوتی ہوں اس کا ٹک کر کے فون آ جاتا ہے. تو کہتی ہے باجی اب ہماری طرف آ جائیں. تو اللہ اس کو زندگی دے, اس کی بھی مشکلیں آسان کرے, تکلیفیں پریشانیاں دور کرے. آمین ثم آمین. اللہ سب کی پریشانیاں دور کرے. تو وہ مجھے کہتی ہے باجی, میں کہا دیکھو دل کو دل رہتی ہے, وہ میرا بہت احساس کرتی ہے, مجھے رابطے میں رہتی ہے, مجھے اکیلا نہیں چھوڑتی. حالانکہ وہ دیکھے وہ میری کیا لگتی ہے. تو یہ احساس جذبہ ہوتا ہے اگر رکھا جائے تو. دنیا میں ہم نے کیا لے جانا ہے, کچھ بھی نہیں لے جانا. ہم اپنے اخلاق کے ساتھ, اگر آپ کا اخلاق اچھا ہے تو شارک سے بھی قریب ہے اللہ تعالیٰ. تو آپ سب بھی نماز پڑھا کریں, قرآن پاک کو کھولا کریں. کیا ہوتا ہے ہم کتنا اسٹرگل کرتے ہیں, یہ کر, بچوں کی شاپنگ کر, یہ کر, وہ کر, کھانا کھاتے ہیں آدھا گھنٹہ لگاتے ہیں, گھنٹہ لگاتے ہیں. 5 منٹ اللہ کی نماز کا بھی آپ دے دیں گے نا تو اللہ تعالیٰ کتنے راضی ہوں گے. 5 منٹ, حد 10 منٹ لگا لیں. دعا کرنا ہوتا ہے, انگلیوں پہ پڑھنا ہوتا ہے. 10 منٹ اللہ کے لیے, یہ وقت اللہ کے لیے نکالا کریں. 10 منٹ کوئی ویلیو نہیں ہوتی. 10-15 منٹ آپ نے بس یہ کرنا ہے کہ آپ نے اللہ تعالیٰ کو اپنا ٹائم دینا ہے, جس نے ہمیں دنیا میں بھیجا. تو پلیز آپ نماز کو اپنائیں, نماز پڑھیں, سجدہ اللہ تعالیٰ کو کیا کریں. جب اللہ تعالیٰ ہدایت دیتے ہیں انسان کو تو وہ بھی بڑا اچھا ٹائم ہوتا ہے. دیر آئے درست آئے تو اللہ تعالیٰ ہدایت دیتے ہیں انسان کو. تو بس جی نماز نہ چھوڑیں, اور قرآن پاک کو بھی ڈیلی کھولیں, چاہے 1 صفحہ پڑھا کریں. تو نماز تو جنت کی کنجی ہے. کیا خیال ہے آپ لوگوں کا؟
ऐसा ही है ना, हम कितने काम करते हैं, बीमार होते हैं, बच्चों को स्कूल छोड़े, तो फटाफट 10 मिनट 15 मिनट अल्लाह के लिए निकालें। मेरा हर वीडियो में यही पैगाम होता है कि नमाज़ पढ़ें, अल्लाह के लिए भी टाइम निकले, और देखें अल्लाह ताला आपको कहाँ कहाँ से रिज़्क देगा जब आप सजदे में होंगे। फिर अल्लाह को पता है कि अल्लाह ने इंसान को कहाँ से नवाजना है। नमाज में बरकत है, रहमत है, तंदुरुस्ती है, सेहत है, एक्सरसाइज है, अल्लाह का सजदा है, अल्लाह राज़ी है। अल्लाह राज़ी तो सब राज़ी, तो अल्लाह को राज़ी रखा करें। तो अल्लाह ताला आप सबको तंदुरुस्ती सेहत दे, जो जो मेरी वीडियो देखते हैं, अल्लाह ताला आपको सबको सलामती वाली ज़िंदगी दे, आमीन। तो दुआओं में शामिल रखिएगा, मैं आपके लिए दुआ गो रहूँगी, आप भी मेरे लिए दुआ गो हुआ करें। तो अल्लाह ताला आपको सेहत तंदुरुस्ती दे, आमीन सुम्मा आमीन। तो मुझे दीजिए इजाज़त। तो क्या अगर मुझे आपसे लोगों से बात करते हुए अच्छा लगता है, वो फिर वीडियो बहुत लंबी हो जाती है, तो मैं अब आपसे इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह ताला आपको खुश व खुरम रखे, और सबको, पूरे पाकिस्तान को, मुस्लिम उम्मा को, जितने भी जहाँ कोई बाहर बैठे हैं, जो परदेश में, अल्लाह सब सब बहन भाइयों को अपने हिफ्ज़-ए-मान में रखे, मुस्लिम उम्मा को रखे। अगर मुसलमान मुल्क में कोई फ़साद हो रहा है, कोई कुछ हो रहा है, मेरे प्यारे फ़लस्तीन में मस्जिद अक्सा, मैं वो अक्सर दुआ करती हूँ कि या अल्लाह मस्जिद अक्सा की रौनकें बहाल करते, वो तो तेरे यार का किबला है। वहाँ तो आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किबला अव्वल था, और 1.25 लाख अम्बियात ने मुबारक कदम वहाँ उतारे थे। या अल्लाह वही आवाज़ें गूंजे, वही कुरान की आवाज़ें हों, वही अजानें हों। और देखे फ़लस्तीनों ने तो बेचारों ने अपने घर तबाह किए, और छोटे छोटे बच्चों के मुंह पे ये था, जब वो बमबारी करता था तो कहते थे अल्लाह जी हम आपके पास आएंगे तो हम शिकायत करेंगे। तो अब दूसरा वो कहते थे, उनके लब पे ये होता था अल्लाह अल्लाह करके बच्चे करते थे, तो अल्लाह उनकी इस आवाज़ को, पुकार को सुने, उनके लिए आसानियाँ पैदा करे, आमीन सुम्मा आमीन। ये भी हमारे भाई हैं, ये भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मत में से है, ये भी हमारे बहन भाई हैं। अल्लाह इनकी हिफाज़त, हर नमाज के बाद जो जो भाई दुआ करता है उनके लिए भी दुआ गो हुआ करे। ये भी अल्लाह ताला बहुत बहुत, जब आप किसी के लिए दुआ करते हैं अल्लाह आपके लिए अच्छा सोचते हैं। तो अब इजाज़त चाहती हूँ, दुआओं में शामिल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़ जी, अल्लाह हाफिज़।